जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। पाकिस्तान के करप्ट तरीन इदारे कौन से हैं, एक रिपोर्ट सामने आई है, वो तफसीलात आपसे शेयर करूंगा। बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं। नवाज शरीफ साहब अगले वजीर आजम होंगे, ये उनकी जमात बार बार कह रही है, लेकिन ग्राउंड पे क्या सिचुएशन है उस हवाले से कुछ तफसीलात हैं, वो भी आपको बताऊंगा। और दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से मुख्तलिफ खबरें गर्दिश कर रही हैं। आपने देखा कि उनके वर्कर्स कन्वेंशन हो रहे हैं, कोहाट के अंदर वर्कर कन्वेंशन था, दीगर जगहों पे आपने देखा कि बड़ी तादाद में उसमें लोग शामिल हो रहे हैं। अब बयानिया एक क्या पेश किया जा रहा है, बयानिया ये पेश किया जा रहा है कि जनाब जैसे इमरान खान को रिप्लेस करने के लिए शेर अफजल मरवत को लॉन्च किया गया है, या इमरान खान साहब को रिप्लेस करने के लिए किसी सहाफ़ी को लॉन्च कर देंगे, या कोई और मकबूल शख्सियत लॉन्च हो जाएगी। अब ये उतना ही फ्लॉड बयानिया है जितना फ्लॉड वो बयानिया था कि जी जैसे इमरान खान जो है वो सियासत में मजहब इस्तेमाल करता है। अब कुछ लोग ये कहते हैं कि जो इमरान खान साहब की ज़ाती ज़िंदगी के ऊपर तनकीद होती है, उनके बेडरूम की स्टोरियाँ सहाफ़ी आपको सुनाते हैं, उनके ऊपर टीवी प्रोग्राम्स करते हैं, और इंतहाई इखलाक से गिरी हुई हमने सहाफ़त सियासत के अंदर जो चीज़ें देखी वो आपके सामने और मेरे भी सामने। उसमें वो कहते ये हैं कि जी क्योंकि इमरान खान मजहब का इस्तेमाल करते थे लिहाजा इस वजह से ऐसी चीज़ें हो रही हैं। तो भाई माजी में मोहतरमा शहीद बीबी के खिलाफ भी ये चीज़ें इस्तेमाल होती थी, वो भी अपनी सियासत में मजहब का इस्तेमाल करती थी। अब इशू यहाँ पे ये है कि पाकिस्तान मजहब के नाम पे बना था, मजहब तो हमारी सियासत का हिस्सा है और हर कोई इस्तेमाल करता है। अब आप देख लें 16 महीने के दौरान जितना बुरे तरीके से मजहब कार्ड इमरान खान साहब के खिलाफ खेलने की कोशिश की गई कि खुदा न खास्ता उनको क्या कुछ साबित करने की कोशिश की गई, क्या उसकी कोई नज़ीर मिलती है? या तो ये होता ना कि जी बाकी सारे जो हैं वो योगा कर रहे हैं, बाकी सारे जो है वो मेडिटेशन करते हैं, और वो जो है और इमरान खान एक मज़हब का इस्तेमाल करता है, तो फिर तो आप इल्ज़ाम लगाते हैं। मज़हब तो हमारी सियासत का हिस्सा है, हमारे माशरे का हिस्सा है। हाँ, उसका गलत इस्तेमाल होता है, चाहे वो इमरान खान करें या कोई और करें, मुखालफिन के ऊपर इल्ज़ाम लगाएं, खुदा न खास्ता उनकी ज़िंदगी को ख़तरे में डालें, कोई भी डाले झूठा जो है तौहीन मजहब का या किसी किस्म का इल्ज़ाम लगा के उसकी जितनी भी मजम्मत की जाए वो कम है, तो वो तो कतन किसी को भी काबिल कबूल नहीं होना चाहिए। लेकिन यहाँ पे बयानिया ये दिया जा रहा है कि क्योंकि वो तस्बीह उसने हाथ में पकड़ी होती है, तो लिहाजा उसके बेडरूम की स्टोरी बाहर सुना के जो है हम अपनी सियासत ऐसे करेंगे या हम अपनी सहाफ़त ऐसे करेंगे। इसी तरह अब ये जो बयानिया है कि जी शेर अफजल मरवत साहब जो है वो KPK में लॉन्च हो गए हैं, और शेर अफजल जो है कि वो इतने पॉपुलर हो गए हैं तो वो इमरान खान के मुतबादिल एक लीडर आ जाएगा। अब अगेन ये बिल्कुल अकल से आ रही एक बयानिया। और शेर अफजल क्यों पॉपुलर हो गया? शेर अफजल तो पहले भी इस मुल्क में था। शेर अफजल पॉपुलर इसलिए हो गया है कि वो अभी वो लग रहा ये है कि वो इमरान खान के साथ खड़े हैं या वो इमरान खान का साथी है, और लोग शेर अफजल मरवत को देखने तो नहीं आते, वो उस बंदे को देखने आते हैं जो इमरान खान साहब का साथी है या उनकी जमात के बयानिए को लेके आगे चल रहा है। तो जो लोग ये बात कर रहे हैं उसमें मैं एक सीनियर सहाफ़ी की ट्वीट भी देख रहा था, उन्होंने भी ऐसी ट्वीट की हुई है, कुछ और लोग भी कर रहे हैं। इसी तरह इमरान रियाज खान साहब के हवाले से भी कुछ लोग जो है इस तरह की बातें कर रहे हैं कि जनाब वो इमरान खान साहब के मुतबादिल लॉन्च होंगे। ये तो बिल्कुल अकल से आरी किस्म का बयानिया है। भाई उनकी पॉपुलैरिटी की वजह ये है कि वो लोगों को ये लगता है कि ये इमरान खान के वकील हैं, ये इमरान खान का बयानिया लेके चलते हैं। अगर वो कोई कहता है कि इस तरह कोई बंदा लॉन्च हो जाएगा और वो कोई बहुत बड़ी ग्राउंड पे तब्दीली ले आएगा, नहीं। आज शेर अफजल मरवत से कहे ना कि वो कहे कि जनाब के नवाज शरीफ साहब बेहतर हैं या इमरान खान जो है वो ठीक नहीं है, अगले 5 मिनट में आप देखें उनकी पॉपुलैरिटी कहाँ पे जाती है। दूसरा, एक चीज़ शेर अफजल मरवत साहब अच्छी कर रहे हैं, वो अपने जलसों में पाक फौज जिंदाबाद के नारे भी लगवा रहे हैं, इसलिए कि PDM की जो जमातें हैं उन्होंने तो तासुर ये दिया, ये सारी जमातें इकट्ठी हैं, लेकिन ये तासुर ये देती हैं कि जैसे तहरीक इंसाफ का जो मुकाबला है वो इदारों के साथ है, उसका मुकाबला जो खुदा न खास्ता फौज के साथ है। नहीं, ऐसी बात नहीं। इदारे तो पाकिस्तान के इदारे हैं, वो तो किसी भी जमात से आपका ताल्लुक हो, इदारे तो सबके लिए उतने ही मोतबर हैं। तो वो जो ये बात कर रहे हैं, ये जो तासुर जाहिर करने की कोशिश कर रहे हैं शेर अफजल मरवत साहब, वो तो एक पॉजिटिव चीज़ है। हाँ, आप अपने सियासी मुखालफिन के खिलाफ करें सियासत, उनके खिलाफ लगवाएं नारे, उनसे आप सियासी मुकाबला करें, लेकिन तासुर ये कायम हो जाना कि जैसे खुदा न खास्ता आपका अदलिया से टकराव है या किसी और इदारे से टकराव है, वो कतन किसी भी सियासी जमात के लिए दुरुस्त नहीं। लेकिन PDM ऑन पर्पस वो ये कहती जी हमसे तो मुकाबला ही नहीं है, इनका तो मुकाबला ही किसी और के साथ है, तो वो उस तासुर को जाहिर करने की कोशिश कर रहे हैं। बाकी वो कितने पॉपुलर रहेंगे, वो इमरान खान को छोड़ेंगे, तो वो आपको भी पता है और मुझे भी पता है। अच्छा, अगर अब आप पॉपुलैरिटी की बात करें, मियाँ साहब के हवाले से कहा जा रहा है कि जी वो अगले वजीर आजम है और उनकी जमात बजिद है कि वो अगले वजीर आजम है। लेकिन गुज़िश्ता रोज जो गुजरात के जलसे में हमने देखा, जलालपुर जटा में जो हमने देखा
کیا اس کی کوئی نظیر ملتی ہے؟ 70% پنڈال جو ہے وہ خالی تھا. یہ وہ بیلٹ ہے جس کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ یہ ہارٹ لینڈ ہے نون لیگ کا. یہ جی ٹی روڈ والی بیلٹ ہے, یہ ہارٹ لینڈ ہے. ادھر ان کی یہ حالت ہے. اب آپ کو سمجھ آئی کہ کیوں وہ چودھری شجاعت سے بھی ملنے جا رہے ہیں, کیوں وہ باپ پارٹی کے سابق اراکین سے بھی ملنے جا رہے ہیں, کیوں وہ ایم کیو ایم سے بھی مل رہے ہیں. ان کو زمینی حقائق کا پتہ. ایون کہ سما نیوز نے بھی اس کو رپورٹ کیا, گجرات میں مسلم لیگ نون کا فلاپ شو, مریم نواز کی تقریر کے دوران ہی پنڈال خالی ہو گیا. یہ ان کی پاپولیرٹی ہے. مریم نواز کی تقریر کے دوران 70% پنڈال خالی تھا. 70%. یہ میں رپورٹ نہیں کر رہا, یا کوئی اور چینل رپورٹ نہیں کر رہا, یا کوئی, یہ سما نیوز رپورٹ کر رہا ہے, اور سما نے تمام اس کی ڈیٹیلز جو ہیں وہ دی ہیں. اور چینل سے میری مراد یہ ہے کہ کوئی ایسا چینل جیسے کوئی سوشل میڈیا پہ چینل ہو گیا یا ویب چینل ہو گیا جس میں کہا جائے کہ جی وہ ہمارے خلاف کوئی خبریں دیتے ہیں. یہ تو ایک قومی چینل ہے, وہ یہ رپورٹ کر رہا ہے. اس میں کنونشن میں کارکنوں کی مایوس کن تعداد پر پارٹی قیادت کا نوٹس, اور اس میں کہا جا رہا ہے کہ وہاں سے جو ایم این اے ایم پی ہیں ان کو بھی کوئی نوٹس وغیرہ دیا گیا. لیکن یہ زمینی حقائق ہیں. ایم این اے ایم پی آپ کے لیے بندے نہیں نکال سکتے, آپ ہمیشہ بسیں بھر کے بندے نہیں لا سکتے. اس وقت زمینی حقائق یہ ہیں کہ گراؤنڈ پہ سپورٹ نہیں ہے. نون لیگ کسی بھی صورت میں اس وقت انتخاب جیتنے کی پوزیشن میں نہیں ہے. وہ دوسرے تیسرے چوتھے نمبر کی پارٹی ہے. تو اس کو اس طرح تاثر کچھ دیتے ہیں کہ جناب بس اگلا وزیر اعظم ان کا ہوگا. کیسے وزیر اعظم ہوگا؟ کے پی کے میں آپ نے حالت دیکھ لی, وہاں پہ جو پاکستان تحریک انصاف کی پاپولیرٹی ہے وہ تو کم نہیں ہو رہی. دیگر جماعتیں بھی ہیں. اب کس طریقے سے آپ بنائیں گے, پیپلز پارٹی سے مل کے حکومت بنائیں گے, کس طریقے سے آپ حکومت بنائیں گے, یہ بھی ایک بہت بڑا معمہ ہے. پیپلز پارٹی کی پنجاب میں کیا پاپولیرٹی ہے وہ بھی ہمارے سامنے ہے, کے پی کے میں کیا پاپولیرٹی ہے وہ بھی ہمارے سامنے ہے. تو گراؤنڈ سچویشن اس وقت نون لیگ کے لیے بالکل موافق نہیں ہے. بالکل وہاں پہ ایسی صورتحال نہیں ہے کہ جہاں پہ یہ کہا جا سکے کہ گراؤنڈ پہ ان کو ووٹ پڑے گا اور ان کی حکومت بن جائے گی. گراؤنڈ پہ سپورٹ نہیں ہے, اور جس کی وجہ سے وہ نہ جلسے کر رہے ہیں نہ جلوس کر رہے ہیں. اور آپ دیکھ لیں کہ الیکشنز تو آنے والے ہیں, ان کو تو روز جلسے کرنے چاہیے. اب آپ کو سمجھ آئی یہ جلسے کیوں نہیں کر رہے. اب آپ نے دیکھ لیا کہ ان کے جلسوں میں لوگ آ ہی نہیں رہے. لوگوں کے اتنے مسائل 16 ماہ کے دوران اتنے مسائل تھے جو انہوں نے کتنے حل کیے اور کتنے مسائل میں اضافہ کیا وہ بھی پوری قوم کے سامنے ہے. لاڈلے کا ٹیگ تو اترے گا جب آپ بڑے بڑے جلسے کریں گے, جب آپ عوام کے بیچ میں جائیں گے. اور عوام کے بیچ میں آپ مریم نواز صاحبہ گئی ہیں. آپ دیکھ لیں, ایک طرف شیر افضل مروت عمران خان کا وکیل, دوسری طرف میاں صاحب کی صاحبزادی پولیٹیکل ان کی آگے سے جانشین, وہ جا رہی ہیں تو کیا حالت ہو رہی ہے. آپ گجرات میں بھیج دیں شیر افضل مروت کو, چھوڑ دیں آپ پرویز الہی صاحب کو, چھوڑ دیں مونس الہی صاحب کو, شیر افضل مروت کو ہی بھیج دیں کہ جناب وہ عمران خان کے بیاہ پہ وہاں پہ کنونشن کرنے. آپ دیکھیں اسی جگہ پہ اجازت دیں. یہ جس جگہ پہ مریم بی بی نے کیا ہے اسی پنڈال کے اندر اجازت دی جائے شیر افضل مروت صاحب کو یا پی ٹی آئی کو. آپ دیکھیں گے کنونشن وہاں پہ کتنا بڑا ہوتا ہے. لیکن گراؤنڈ ریالٹی بالکل ڈیفرنٹ ہے. مونس الہی صاحب نے بھی اس کے اوپر ٹویٹ کیا, مریم بی بی یہ گجرات ہے آپ کا انہوں نے کہا کہ وہ آپ کے کسی رشتہ دار کا گھر نہیں ہے. گجرات نے پی ٹی آئی کے حق میں فیصلہ کر دیا ہے, آپ گوال منڈی بچاؤ اگر بچا سکتی ہو تو. وہ آگے مریم بی بی کو کہہ رہی ہے آپ جائیں, آپ گوال منڈی دیکھ لیں, ان کو اس کو بچانے کی کوشش کریں. گجرات آپ کے ہاتھ سے نکل گیا. یہ مونس الہی صاحب نے ٹویٹ کی. میں نے یہ جس طرح عرض کیا کہ مونس الہی اور پرویز الہی صاحب کو تو چھوڑ دیں, باہر سے پی ٹی آئی کے کوئی بندہ لا کے وہاں پہ آپ کنونشن کروا دیں تو اس سے زیادہ بندے ہوں گے. گراؤنڈ سچویشن یہی ہے. لیکن اس کے باوجود کچھ لوگ آپ کو بار بار یہ کہتے ہیں کہ جی وہ اگلے وزیر اعظم تو میاں صاحب ہوں گے. بھائی کس بنیاد پہ وہ اگلے وزیر اعظم ہوں گے؟ ابھی تک تو ان کی گراؤنڈ پہ وہ سچویشن نہیں ہے. اچھا جی, فوجی عدالتوں کے حوالے سے جو حکومت نے اپیل کی ہے اس کے اوپر اب بینچ بنا دیا ہے سپریم کورٹ نے. لیکن حیران کن طور پہ اس پہ چیف جسٹس صاحب بھی شامل نہیں ہیں, جسٹس اطہر من اللہ صاحب بھی شامل نہیں ہیں. سینئر صحافی حسنات ملک صاحب نے بھی اس حوالے سے ٹویٹ کی. کورٹ رپورٹنگ وہ کرتے ہیں, آپ ان کی رپورٹس ایکسپریس ٹریبیون میں پڑھتے رہتے ہوں گے. انہوں نے کہا کہ جو اویلیبل ججز ہیں ان میں سے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ, جمال خان بندوخیل, جسٹس اطہر من اللہ آر ناٹ پارٹ آف دس لارجر بینچ. مطلب کہ یہ 9 رکنی لارجر بینچ بھی بن سکتا تھا, 6 ممبر پہ بنایا گیا اور یہ ان جج صاحبان اس میں وہ شامل نہیں ہیں. اچھا, اس کے اوپر ثاقب بشیر صاحب اگین سینئر رپورٹر ہیں, کورٹ رپورٹر ہیں, آپ ان کی رپورٹنگ وغیرہ دیکھتے بھی رہتے ہوں گے, ان کے اپنا ولاگ وغیرہ بھی وہ کرتے ہیں. انہوں نے بھی اس پہ کہا کہ چیف جسٹس خود اس بینچ کا حصہ کیوں نہیں. جسٹس اطہر من اللہ بھی اہم بینچ میں موجود نہیں. اگر باقی ججز کا 9 ممبر بینچ بن جاتا تو کیا کوئی حرج تھا؟ منطق سمجھ نہیں آئی. اتنا اہم اور ججز اس بینچ میں موجود ہی نہیں, مطلب اتنا اہم یہ کیس ہے اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس میں شامل ہی نہیں ہوئے.
इसकी क्या मंतक हो सकती है? ये वो सहाफ़ी जो सुप्रीम कोर्ट में रिपोर्टिंग करते हैं, रोज़ चीज़ों को देखते हैं, मामलात को समझते हैं, वो भी इसके ऊपर क्वेश्चन कर रहे हैं। आई डोंट नो, मुझे भी समझ नहीं आई कि चीफ जस्टिस साहब खुद क्यों इस बेंच में शामिल नहीं है। इस बेंच में उनको भी शामिल होना चाहिए था, जस्टिस अतर मिनुल्लाह साहब को भी शामिल होना चाहिए था, ताकि चीज़ें जो है एक दफ़ा ही लार्जर बेंच फैसला करता है। ये बड़ा इंपॉर्टेंट फैसला है, बड़ी इंपॉर्टेंट ये मुकदमा है, पर जो भी मोअज़्ज़ज़ अदालत फैसला करेगी यकीनन आइन और कानून के मुताबिक होगा। जब फैसला आ जाएगा उसके ऊपर हम डिस्कस करेंगे। आजकल अब जो है बेंचेस भी डिस्कस होते हैं, और इसकी रवायत भी कुछ सहाफ़ियों ने डाली थी जो अब तो उस पर वो तनकीद नहीं करते कि हम ख्याल बेंच है, ये ऐसा बेंच है, लेकिन जस्टिस अता बंदयाल साहब के दौर के अंदर हर बेंच पे उनको इतराज़ होता था। लेकिन अब वो लोग वो वाले सहाफ़ी दोस्त हैं, अब वो हर चीज़ में डिफेंड कर रहे होते हैं। अब हालत तो ये हो गई है कि उनके अपने साथी जो है लाइव ब्रॉडकास्ट से उठ के चले जाते हैं कि भाई हम किसी एजेंडे पे नहीं चल सकते। तो भाई इशू ये है कि चाहे 6 जजेस हों या 9 जजेस हों, मेरा तो उस वक्त भी मौक़िफ़ था कि तमाम जज साहिबान मोहतरम हैं, तमाम जज साहिबान जो हैं वो आइन और कानून के मुताबिक फैसले करते हैं। तो इस तरीके से अदलिया को कंट्रोवर्शियल नहीं बनाना चाहिए। लेकिन उस वक्त वो जो है वो फ्लैग बेरर बने हुए थे सारी चीज़ की, और सवाल उठाते थे हर चीज़ के ऊपर, और अब उसी वजह से जो है आगे ये चीज़ें बढ़ रही हैं। अब यहाँ पे एक लार्जर बेंच बन जाता तो यकीनन बेहतर होता, लेकिन जो मोअज़्ज़ज़ अदालत ने अपनी दानिश में बेहतर समझा वो बेंच बन गया, और ये तमाम जज साहिबान भी सुप्रीम कोर्ट के जज हैं, ये भी यकीनन आइन और कानून के मुताबिक फैसला करेंगे। जब फैसला आ जाएगा, हाँ, फिर वो पब्लिक प्रॉपर्टी होगी, उसके ऊपर फिर हम डिस्कशन कर सकते हैं, तनकीद भी कर सकते हैं। और आपको पता है कि माजी में तो चीफ जस्टिस साहब खुद भी ये कहते रहे कि जजेस का नाम लेके तनकीद की जाए, उनका नाम लेके तनकीद की जाए। तो वो तो इस हवाले से बहुत कुछ माजी में खुद भी कहते रहे। तो अब एनीवे जब ये फैसला आएगा सामने तो उसके बाद हम देखेंगे। ये इंपॉर्टेंट केस है इसलिए कि 9 मई से जुड़ा हुआ है। 9 मई के जो बदकिस्मत वाक़यात हैं, इस सारी उस पॉलिटिकल बहस की नज़र नहीं होनी चाहिए। जो कुछ उस दिन हुआ वो कतन काबिल कबूल नहीं है। उसमें जो मुलविस हैं उनको आइन और कानून के मुताबिक सज़ा देनी चाहिए। इस पर सियासत नहीं होनी चाहिए, किसी तरफ से भी इसके ऊपर सियासत नहीं खेलनी चाहिए। जहाँ पे जो मुल्की मफाद होता है, मुल्की चीज़ें होती हैं, वहाँ पे हमें देखना चाहिए कि हमारी सियासत, वकालत, सहाफ़त, क्या उससे कोई नुकसान तो नहीं हो रहा, और जो मुल्क का मफाद होता है उसको हमेशा सामने रखना चाहिए, और दुनिया भर में ऐसा ही होता है। अच्छा जी, आपको याद होगा कि पिछले दिनों ही एक रद्द-ए-अमल सामने आया सुप्रीम कोर्ट की जानिब से कि इमरान खान साहब ने चीफ जस्टिस साहब को जो खत लिखा उसके ऊपर रद्द-ए-अमल सामने आया। अब आलिया हमजा मलिक साहिबा जो तकरीबन 6-7 महीने से जेल में हैं और गिरफ्तार हैं, उनकी ज़मानत की हेयरिंग वगैरह नहीं हो रही, उन्होंने भी जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब को ख़त लिखा है इंसानी हकूक़ के हवाले से। बहुत सारी चीज़ें उसमें उन्होंने हाईलाइट की हैं कि ये हो रहा है, ये नाइंसाफ़ी हो रही है, और आपके होते हुए ये सब कुछ हो रहा है, आपको इन मामलात को देखना चाहिए। और उन्होंने ये भी कहा कि मैं समझती हूँ कि मुझ पर तौहीन अदालत नहीं लगेगी, ये कुछ क्वेश्चंस हैं जो मैं आपके सामने उठाना चाहती हूँ। मेरा केस नहीं चल रहा, बहुत सारी ऐसी ख्वातीन हैं उनको पकड़ा हुआ है, उनकी ज़मानत होती है तो उनको दोबारा गिरफ्तार कर लिया जाता है। आज इंटरनेशनल जो ह्यूमन राइट्स डे है उसके हवाले से भी पीटीआई बहुत सारी गिले शिकवे कर रही है कि जनाब राइट ऑफ असेंबली नहीं मिल रहा, ये नहीं हो रहा, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन नहीं है। बहुत सारी चीज़ें उनको याद आ रही हैं, बहुत सारी चीज़ें जो अगर उनको हुकूमत में भी याद आती तो बेहतर होता। उस वक्त जो है बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी जिसके ऊपर दूसरे दोस्त इतराज़ करते थे कि जनाब ऐसा नहीं होना चाहिए, लेकिन उस वक्त पीटीआई वाले कहते थे कि जनाब ये दुरुस्त हो रहा है। तो अब मेरे ख्याल में जिस प्रोसेस से वो गुजर रहे हैं उनके लिए भी लर्निंग एक्सपीरियंस है। तो आलिया हमजा मलिक साहिबा ने बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की जानिब चीफ जस्टिस साहब की तवज्जो करवाने की कोशिश की है, ख़त लिखा है। आप देखते हैं इसके ऊपर भी सुप्रीम कोर्ट से कोई रिएक्शन आता है या नहीं आता, लेकिन इसमें कोई दो राय नहीं है कि हालिया अरसे में कुछ चीज़ें ऐसी हुई हैं जिनके ऊपर बहुत बड़ा सवालिया निशान है, जिनसे लगता है कि बज़ाहिर इंसानी हकूक़ की जो है वो खिलाफ वर्जियाँ हो रही हैं। खुसूसन जिस तरीके से लोगों को बार बार गिरफ्तार किया जाता है, फिर उनको छोड़ दिया जाता है, फिर गिरफ्तार किया जाता है। तो ये वो चीज़ें जिसके ऊपर क्वेश्चन उठाए जा रहे हैं, सियासतदान क्वेश्चन उठा रहे हैं, सहाफ़ी क्वेश्चन उठा रहे हैं, अदलिया क्वेश्चन उठा रही है। तो ये वो सारे मामलात हैं, और उसी किस्म के मामलात को आलिया हमजा मलिक साहिबा ने भी अपने उस खत के अंदर उठाया। अच्छा जी, मुल्क में सियासत चल रही है, हर कोई अपनी अपनी सियासत कर रहा है। आपको पता है सियासत की अपनी पेश होती है और उसी हर सियासतदान की भी अपनी पेश होती है। वो कल मैं देख रहा था कैप्टन सफदर साहब किसी सहाफ़ी से, गालिबन अंस गोंदल साहब जो है उनसे वो बात कर रहे थे, और कैप्टन सफदर से उन्होंने कोई बात की तो उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ कभी कोई गया है इंडिया। ये कैप्टन सफदर साहब ने कहा कि अपनी सियासी ज़िंदगी में आप बता दें अगर कभी नवाज शरीफ इंडिया गया हो तो मैं जो है वो सियासत छोड़ दूंगा। तो अब आपको पता है कि नवाज शरीफ साहब कितनी दफ़ा इंडिया गए हैं या नहीं गए।
مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے. اس کے علاوہ مودی صاحب کس کی شادی میں آئے تھے, کدھر آئے تھے, ان کے کتنے اچھے تعلقات ہیں, اس کو بھی ہمیں بتانے کی ضرورت نہیں ہے. اور اب نواز شریف صاحب اگین یہ بیانیہ بھی لے رہے ہیں, یہ سامنے ڈان کی خبر بھی ہے کہ جب تک ہمارے ہمسایوں سے ہمارے تعلقات بہتر نہیں ہوں گے ہم آگے نہیں بڑھ سکیں گے. اور اس میں انہوں نے انڈیا کا ذکر بھی کیا, اس میں انہوں نے افغانستان کا ذکر بھی کیا. تو ہمیشہ سے وہ انڈیا سے تعلقات بہتر کرنا چاہتے ہیں. دیکھیں اس میں آپ عقل اور منطق کے مطابق چیزوں کو دیکھنا چاہیے کہ نیبرز کے ساتھ ہمارے تعلقات اچھے ہوں گے تو پاکستان کا فائدہ. اگر پاکستان کا ٹریڈ انڈیا کے ساتھ ہوگا تو پاکستان کو فائدہ ہے, انڈیا کو بھی فائدہ ہوگا. ہاں کشمیر والا معاملہ بہتر طریقے سے حل ہونا چاہیے. آپ مثال لے لیں چائنا کی اور امریکہ کی, کیا ان کے تعلقات آپس میں بہتر ہیں؟ اربوں ڈالر کا وہ ٹریڈ کرتے ہیں. تو ٹریڈ تو ہونا چاہیے لیکن اس کے اوپر تھوڑی سی قومی غیرت کا بھی خیال رکھنا پڑتا ہے. اب ہمارے سے 7 گنا بڑا ہے انڈیا, اس کی فوج ہم سے بڑی ہے, لیکن ہماری افواج, ہماری ایئر فورس ان کے سامنے ڈٹ کے کھڑے ہیں نا. ہم نے دیکھ لیا انہوں نے ایک ایڈوینچر کرنے کی کوشش کی تھی, اس ایڈوینچر کا کیا نتیجہ نکلا. وہ بالا کوٹ والا, ابھینندن والا, اور وہ ساری مجھے کوئی تاریخ دہرانے کی ضرورت نہیں ہے. تو آپ کو تھوڑا سا اپنے مفادات کا بھی تحفظ کرنا پڑتا ہے اور تھوڑا سا پھر قومی غیرت کا بھی مظاہرہ کرنا پڑتا ہے. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ, پاکستان ایک جو ہے پورے خطے کے اندر امن چاہتا ہے. ہماری خواہش ہے کہ ہمارے سب سے اچھے تعلقات ہوں, اور انڈیا سے اگر ہمارے تعلقات اچھے ہوں گے تو معاشی طور پہ ہمیں بھی فائدہ ہوگا. کبھی بھی کوئی ملک, یہ یاد رکھیے گا, کبھی بھی کوئی ملک آئسولیشن میں ترقی نہیں کرتا. خطے اوپر جاتے ہیں, یا تو ہونا اب چائنا جیسا ملک ہو بہت بڑا جو ہے اس میں سب کچھ آپ کر لیں. اب جو ہمارا خطہ ہے یہ, اس میں جب تک ہمارے تعلقات بہتر نہیں ہوں گے, چائنا جو ہے وہ بھی اسی خطے میں ہے, پھر انڈیا ہے, پھر آپ کا افغانستان ہے, بنگلہ دیش ہے, ہم یہ پورا خطہ جو ہے اس کی ترقی کے لیے ضروری ہے کہ جو ادھر تنازعات ہیں وہ ختم ہوں. آپ یورپ کی مثال لے لیں, یورپ 70 سال پہلے ایک دوسرے کے ساتھ ان کے ساتھ کیا ہو رہا تھا, ملینز آف لوگ مر رہے تھے, وہ لڑ رہے تھے, تعلقات بہتر ہوئے, پورا خطہ اوپر اٹھا. تو خطے کی ترقی کے لیے ضروری ہے کہ ہمارے تعلقات بہتر ہوں, اور پاکستان کی ترقی کے لیے ضروری ہے. اور پاکستان کی ترقی جو ہے وہ اس خطے کے ساتھ ہی وابستہ ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ خطے میں باقی سارے ممالک غریب رہ جائیں اور انڈیا امیر ہو جائے گا یا پاکستان امیر ہو جائے گا یا افغانستان بہتر ہو جائے گا. نہیں, ہمیں سب ممالک سے تعلقات بہتر کرنے کی ضرورت ہے. اسی جانب میاں صاحب توجہ کروا رہے ہیں, لیکن بڑا ایشو یہ ہے کہ اس وقت جو ہے میاں صاحب کو گراؤنڈ پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے. ان کے ساتھ جو کتنی اس وقت سیاسی سپورٹ ہے, جو بھی بیانیاں وہ لے کے چلنا چاہتے ہیں, انڈیا سے تعلقات بہتر کریں یا معاشی بیانیاں ان کا جو بھی ہے, اس کے لیے ضروری ہے کہ پہلے وہ حکومت میں آئیں, اور گراؤنڈ پہ جب تک ان کی سپورٹ نہیں ہوگی ان کے لیے یہ حکومت حاصل کرنا اتنا آسان نہیں ہوگا. پھر اتحاد بنانا پڑے گا, اور کیا پتہ کسی دوسری جماعت کا موقف کچھ اور ہو, تو وہ بہت سارے پھر مسائل ہوں گے. پر اینی وے میاں صاحب جو ہے ونس اگین یہ کہہ رہے ہیں کہ بھارت کے ساتھ, افغانستان کے ساتھ ہمارے تعلقات بہتر ہونے چاہیے, اور ان پرنسپل میرے خیال میں یہ ایک درست موقف ہے, تعلقات ہمارے بہتر ہونے چاہیے. اچھا جی, آخر میں یہ سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں, جیو نیوز بھی اس کو رپورٹ کر رہا ہے, پولیس جوڈیشری جو ہے نا ان کا شمار پاکستان کے کرپٹ ترین اداروں میں ہوتا ہے. ہماری عدلیہ کا, ہماری پولیس کا. یہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی جو رپورٹ ہے 2023 کی, آپ ویب سائٹ پہ جا کے وہاں پہ پڑھ بھی سکتے ہیں, پوری ڈیٹیل اس میں لکھی ہوئی ہے. اگر آپ اس رپورٹ کو دیکھیں اس میں پورا ٹیبل ہے. پولیس جو ہے اس میں وہ پہلے نمبر پہ ہے, دوسرے نمبر پہ یہ جو ٹھیکے وغیرہ دیے جاتے ہیں وہ ہے, تیسرے نمبر پہ ہماری عدالتیں ہیں, ہماری جو عدلیہ کا نظام ہے اس کے حوالے سے لوگ یہ سمجھتے ہیں, اس کے حوالے سے یہ پرسیپشن ہے. پھر اس میں ڈیٹیلز لکھی ہیں اس رپورٹ کے اندر کہ کس صوبے میں اوسطاً کتنی رشوت دی گئی, کس معاملے پہ کتنی رشوت دی گئی, عدلیہ میں کتنی رشوت چلی, پولیس میں کتنی رشوت چلی, مقامی حکومتوں میں کتنی رشوت چلی, وہ جو ٹھیکے شیکے کا وہ جو نظام ہوتا ہے وہاں پہ کتنی رشوت چلی. تو یہ انتہائی مایوس کن اور پریشان کن ہے. پولیس کا نام آ رہا ہے, پھر عدلیہ کا نظام آ رہا ہے, اور چوتھے نمبر پہ جو کرپٹ ہے وہ محکمہ ایجوکیشن. اب آپ کو پتہ چلا کہ آج ہم اس نہج پہ کہاں پہنچے ہوئے, کہاں پہ ہم کھڑے ہیں, اور اس کی وجہ کیا ہے کہ چوتھے نمبر پہ جو کرپٹ ترین ہمارا محکمہ ہے وہ ایجوکیشن کا محکمہ ہے. ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ یہ کہتی ہے, لوگوں کی پرسیپشن یہ کہتی ہے کہ یہ چوتھے نمبر پہ جو ہے کرپٹ ترین ادارہ ہے, اور اس کے بعد 5ویں نمبر پہ ہیلتھ ہے. ایجوکیشن, تعلیم, صحت, وہ بھی پاکستان کے کرپٹ ترین محکموں میں ان کا شمار ہوتا ہے. یہ ہے پرسیپشن, یہ ہے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ. آگے لوکل گورنمنٹ دیکھیں, اگین جمہوریت سے جڑی ہوئی چیز. آگے لینڈ ایڈمنسٹریشن, پھر کسٹم اینڈ ایکسائز. تو یہ حالت ہے ہمارے محکموں کی. تو پھر کس طریقے سے ہم چیزوں کو آگے لے کے چلیں گے جب آپ کی عدلیہ جس نے انصاف دینا ہے وہ آپ کے کرپٹ ترین اداروں میں اس کا شمار ہو, آپ کی وہ پولیس جس نے آپ کو محفوظ
फील करवाना है, वो मुल्क का करप्ट तरीन इदारा समझा जाए। वो सेहत का निज़ाम जिसने आपकी सेहत का ख्याल रखना है वो भी करप्ट तरीन इदारों में हो। वो तालीम का निज़ाम जिसने अगली फ्यूचर लीडरशिप पैदा करनी है उसका शुमार भी करप्ट तरीन इदारों में हो, तो फिर कैसे मुल्क बेहतर होगा। हम इन्वेस्टमेंट करते रहें, हम इस मुल्क में इलेक्शंस करवाते रहें, हम इस मुल्क में जो कुछ मर्जी करते रहें, लेकिन जब तक ये चीज़ें दुरुस्त नहीं होंगी, उसमें हम सब का किरदार है। हम हुकूमत को कहते हैं, हम इदारों को कहते हैं, लेकिन हम सब का किरदार है। जो रिश्वत देते हैं वो भी मेरे और आपके भाई हैं ना, वो जो इन लोगों को करप्ट करते हैं वो भी मेरे और आपके भाई हैं। मैं आपको मिसाल देता हूं कि एक जगह पे किसी पुलिस वाले ने एक दफ़ा मुझे बताया कि हमने कहीं पे हम लाइसेंस बनाते थे और बिल्कुल कहा कि मेरिट पे लाइसेंस बनेगा, कोई रिश्वत नहीं लेनी। उन्होंने कहा पहले 3 महीने ऐसा होता रहा, 6 महीने ऐसा होता रहा, इतना प्रेशर आया कि रोज हमारे जूनियर लेवल के बंदे तक को लोग आके रिश्वत ऑफर करते थे, और पाकिस्तानी करते थे, वो कोई बाहर से आके तो नहीं करते। तो वो हमें अपने भी थोड़ा उसका ख्याल करना चाहिए। हम सब का इसमें हिस्सा है, लेकिन ऑब्वियसली जो लोग आवाम के टैक्सों से पैसे लेते हैं, जिन्होंने इंसाफ फराम करना है, जिन्होंने सेहत देनी है, जिन्होंने तालीम के महकमे की पॉलिसीज बनानी है, अगर उनके हवाले से ये परसेप्शन है कि वो मुल्क के करप्ट तरीन इदारे हैं, तो फिर आपको और मुझे उस पर कोई सरप्राइज नहीं होना चाहिए कि आज हम इस नहज पे क्यों खड़े। बहुत जल्दी आप सब दोस्तों से दोबारा मुलाकात होगी। थैंक यू वेरी मच।